बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम संग चले पदी सीरीज़ की जावास्क्रिप्ट शुरू को और फुल जावास्क्रिप्ट मुंगा मुकम्मल कवर को फ्रॉम बेसिक टू एडवांस द टूल नमक की चिकल मुंगा वेबसाइट जुड़ो उन वेबसाइट द पारा मुंगे ज़रूरी दे ची मुंगे HTML इस दको या मुंगा CSS इस दको बेरागने बाद मुंगा CSS दको जावास्क्रिप्ट इस दको HTML से शेरे HTMल जिकम मक्की खबर कर दो दोस्तों HTMल जमुंग से सकार के द वेबसाइट द लेआउट जुड़ो लपार इस्तेमाली के संग ची मुंगा यो बिल्डिंग जुड़ो या कोर जुड़ो सही है दागी नक्शा मुंगा जोड़ो दागी नक्शा मुंगा तैयार हो लगे दीवार ने उधर वगैरह या बुनियादों ने उधर सही है लो आगे मुंगे HTML पर जरिए बानी को सही है वेबसाइट की तक पे HTML पर जरिए बानी को द दिन बाद चिकम CSS भी इस दके CSS दसरा पार इस दके द स्टाइलिंग द पार द डिजाइनिंग द पार आशी मुंगा पखपल कोर की मुंगा पेंटिंग को आगे मुंगा कोले को आगे के मुंगा कलर्स वर्क को सही है नक्शांती पे वेबसाइट की मुंगा अगर सब जरिए को अगर CSS पर जरिए बानी को दरियम चिकम जरूरी पॉइंट थे अगर जावास्क्रिप्ट से शेरे संग ची मुंगा पकूर की मुंगा खपल बिल्डिंग या कोर मुंगा जोड़ कर लो और आगे मुंगा खपल एवं कर लो सही रहा वस बाकी की माँ बटन या पनका या बल्ब वगैरह माँ चलगोली दी और आगे फंक्शनलिटी जो वर्कआउट वाला माँ सही रहा नो आगे फंक्शनलिटी ची वर्कआउट करना नो आगे मुंगा वेबसाइट की द जावास्क्रिप्ट पजीरे वर्कआउट लगा जो बटन खुलाओ का माँ पनका वालेगी बटन खुलाओ का माँ बल्ब वालेगी ठीक था नका शांति जंग सर वेबसाइट की चिकल पर बटन मानी क्लिक शी और यो जरूरी कार वशी यो खास कार वशी आगे तब मुंगा फंक्शनलिटी अगर ऐसा पजरे बानी को अगर जावास्क्रिप्ट पजरे बानी को नो परी सीरीज के मुंगा फुल जावास्क्रिप्ट कवर को इंशाल्लाह नो शुरू को राजू जावास्क्रिप्ट शुरू को सही रहा टूल नमक की परीजी के जो खपल यो फाइल जोड़ो मा फोल्डर पर जोड़ो में जो तंची जावास्क्रिप्ट ट्यूटोरियल चिपरी के जो खपल टूल जावास्क्रिप्ट बल्ली का मसाज दोबारा ठीक ना नमी कुलाओ को सही दा और पदीजी के वजह से जे नो लका यो ओपन विद VS कोड बानी कुलाओ को मा ठीक था नमी कुलाओ को हाँ वस जावास्क्रिप्ट चीज़ शुरू को मानो जावास्क्रिप्ट संग माता स्तमक खबर ओकरा चीज़ मुंग द पर HTML और CSS जरूरी दी नो द जावास्क्रिप्ट द लिखलो द पर मुंगा खमखा HTML फाइल जोड़ो द सीधा द जावास्क्रिप्ट द पर बजियो जुदा फाइल जोड़ो मैं बल सब को HTMल फाइल बस हमारा पर जरूरी चले कमा कोर जोड़ कर लो या माँ कोर जोड़ कर दे जुम चिपा हगी की माँ चिकम जुम चिपा बटन मारी बट पनका लेकिन चिमा कोर जोड़ कर दे पनके असर पर जुल को मा दक शांति पदी की HTML जरूरी दे जो जब जावास्क्रिप्ट लिखा मान जमाना पर HTML डेढ़ ज्यादा जरूरी दे ठीक था दीरे पारा जो दलते की यो ने फाइल जोड़ो मा जो तेम ची index.html में तो वे अपनी की जो बॉयलर प्लेट कोड लिखम दे HTML सही ना पदी को तेम ची जावास्क्रिप्ट इंट्रो ठीक था जावास्क्रिप्ट एंटर होते हुए माँ और दे जो पर लैब सर्वर में खुला होगा लैब सर्वर में खुला कर लो ठीक था वजह जमा सर खुला शुरू पदी के बस मुझे जावास्क्रिप्ट संग खारी जावास्क्रिप्ट बदी से खारी सही था जो राजमा लटूल नमक की दाजी की जमा से चिकम दा ब्राउजर खारी ठीक था पदी जी की जो पर राइट क्लिक कमा और दाजी की इंस्पेक्ट हुआ माँ इंस्पेक्ट मुँह वालो सही था उस इंस्पेक्ट में दलत की चिकम तस तो दा टेप करी सीधा पदी की दलत एकदम सर प्लस निशान दे और दाजी की कंसोल दे दा कंसोल नहीं दे कंसोल बारे में क्लिक करो कंसोल और दाजी की पदी जी की हम जो खपल जावास्क्रिप्ट लिखे ले शमाल लेकिन संग जो मिसाल वर्को में जो तम ची नेम कॉन्स्ट नेम इज इक्वल टू मुस्तफ़ा ठीक था अब दलते की जो नेम और को मन दलते की जमासर मुस्तफ़ा रा अखली यदि मतलब दारे कान चे पदीजी की जो खपल जावास्क्रिप्ट लिखे ले शम होकर जो रिफ्रेश कमा दा ब रिमूव शिवरी जके चले पर ब्राउजर को करल सही ना दीरे पारा मुंगा चीजे नो अवल HTML फाइल जोड़ को HTML फाइल मादा से की जोड़ कर दे सही दा और पदीजी को रजू होता है H1 अखला मा जो चे इंट्रो टू द जावास्क्रिप्ट सही ना इंट्रो टू द जावास्क्रिप्ट दे रवा के चलो बिल्कुल रवा के चलो सही ना वस दिन बाद पदीजी की जियो ने योबल फाइल जोड़ो मची अगर जावास्क्रिप्ट भयो जुदा फाइल भाई लेके संग जो होता है यो फाइल नुम तो जोर को मतलब ची स्क्रिप्ट डॉट JS संग ची मुंगे HTML लिखो index.html द कशांति मुंग बराजी के लिखो script डॉट JS सही ना और द एंटर और script डॉट JS पर जमा सर सशी जोड़ बशी सही ना हाँ वस पदीजी की द प्रिंटिंग द बारा जो दिस चल को मच जो वो लिखा मची document dot write और पदीजी को तो मची हेलो वर्ल्ड सशे हेलो वर्ल्ड और कंट्रोल एस सेव में को सही दा उस बदा हेलो वर्ल्ड जमु सरा वा पर ब्राउजर के खारी सही दा
د ځکه به زما هیلو ټو براوزر کې بخکاری خوست نه خري ول نه خري ځکه چې څنګه مونږ CSS جوړو او CSS مونږ د خپل index.html فایل سره لینک او د لینک ټیک په ذریعہ باندې لکه څنګه دلته کې مونږ لینک ورکو دلته کې مونږ CSS ورکو او دلته کې زما سره style.css یو فایل موجود په دې ځای کې نو هغه مونږ لینک او دغه شانتي مونږ خپل JavaScript هم لینک کوو هغه په کوم ځای کې لینک کوو هم په دوه ځایونو کې لینک کوو په دې ځای کې هم لینک کولی شم په دې ځای کې به زه لینک کوم د سکرپټ په ټیک په ذریعہ باندې صحیح ده دلته به ولیکم سکرپټ په ولیکم صحیح ده او د ځکه دا اوپن نشي او کلوز بشي صحیح ده او په دې کې بوته SRC بوته موضوع ته چې script.js او کنټرول S سیو میکرل او په دې کې کنټرول د ځکه تاسو ته هلو ښکاری ما ته ښکاری تاسو ته ښکاری بالکل ښکاری تاسو ته هم ښکاری صحیح دا چې کوم تاسو ښکاری د ځکه هلو ورډ اینه دا هلو ورډ تاسو ته ښکاری کده تاسو ته سینه ښکاری د ځکه چل کومه د دې اسانتیا لپاره زه ته کومه چې h1 او په دې کې ته مور کومه چې /h1 فکر مو کوي په دې باندې تاسو خپو شئ صحیح ده دا فلحال سٹارټینګ دی په دې ځکه تاسو لا ګران کاری نه ځکه مو لیکل هلو ورلد باقاعده اگر غسره نو زه ته چې هلو ورلد ټو دا هلو ورلد JavaScript welcome to the JavaScript ٹھیک ده دا هلو ورلد ویلکم ټو د JavaScript دا ما په کوم ځای کې لیکل دی دا ما لیکل دی په JavaScript کې دنه ما لیکل دی JavaScript په فایل کې ما دنه ولیک او هغه زما سره پرنٹ شو په سکرین باندې صحیح ده صحیح ده د دې پر ورسېده ټیک ده د ځکه د سکرپټ ټیک په ځای باندې ما دا یو د انټرلینک کو د خپل HTML فایل سره خدا زه په دوه ځایونو کې کنیکټ کولای شم دلته کې په دې هډ ټیک کې تم ورکولای شم او د چې د زوره واخلم د زو کټ کوم کنټرول X او په دې کې په باډي کې سچ نه په اخره کې په دې اخره کې په دې کې به ورکم او کنټرول S سیو او د دې کې به ریفریش کوم نو د دې کې هم انټرو ټو JavaScript په خپل را اخلي صحیح ده هلو ورلد ویلکم ټو JavaScript اوس په دې کې لک چینجز به کېراله څنګه څه چینجز به کېراله ما چې کله هم دا سکرپټ ټیک بر لیکلو په دې ځکه چې ما کله لیکلو په دې ځکه نو دا هلو ورلد ویلکم ټو JavaScript بر راغلو ټیک ده او د انټرو ټو JavaScript لاندې راغلو خو چې کله ما دې لاندې کړل د انټرو ټو JavaScript دا بر رالو او دا بل لاندې رالو ولی ځکه چې ما دې په باډي کې ولیکو او په باډي کې مو ته وایي چې په اخر کې وته JavaScript ایگزیکیوټ کې چې کله ما JavaScript په اخر کې ایگزیکیوټ کوم دی په اخر کې JavaScript ته راځي او دغه فایل او هغه هر څه چې کوم دی موږ ته په پرینټینګ کې ښکاري د سنه بعد د دې انټرو ټو د JavaScript نه بعد یعنی ځکه ولې چې ما په اخر کې ورکړل او دا بهترین طریقه ده چې JavaScript چې کله هم موږ کنیکټ کوو د خپل HTML فایل سره نو دا په باډي ټیک کنیکټ کوو صحیح ده دا زموږ سره وو JavaScript موږ دغه کنیکټ کوو صحیح ده نو په نن ویډیو کې صرف موږ دا پیژندل چې JavaScript موږ څنګه کنیکټ کوو صحیح ده نو ان شاء الله په بل ویډیو کې موږ پوره JavaScript په شروع کوو صحیح ده د ویریبل نه موږ سٹارټ اخلو او ان شاء الله مخته وځو نو ډیره مننه د دې ویډیو کتل لپاره او ملګری په بل ویډیو کې السلام علیکم